नाजरीन आदाब। मौर्रखा 3 फरवरी 2023 मुताबिक 11 रजब उल मुरज्जब 1444 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। अडानी ग्रुप पर अमरीकी तहकीकी कंपनी हिंडनबर्ग की रिपोर्ट को लेकर अपोजिशन जमातों के अरकान ने जुमेरात को पार्लियामेंट में जबरदस्त हंगामा किया, जिसकी वजह से कोई काम नहीं हो सका। कांग्रेस और दीगर अपोजिशन जमातों के अरकान ने हंगामा खड़ा कर दिया। हंगामे की वजह से ऐवान की कार्रवाई दोपहर 2 बजे तक मुलतवी कर दी गई। जब हंगामा आराई जारी रही तो ऐवान की कार्रवाई दिन भर के लिए मुलतवी करनी पड़ी। मरकजी बजट को हमजहत और जामे करार देते हुए उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा कि एक तरक्की याफ्ता हिंदुस्तान की बुनियाद रखने वाला अवामी बहबूद बजट एक नए और तरक्की याफ्ता हिंदुस्तान के ख्वाब को हकीकत बना देगा। जुमेरात को यहाँ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में मिस्टर योगी ने कहा कि 2022-23 के लिए मरकजी टैक्सों में उत्तर प्रदेश का हिस्सा 1,46,000 करोड़ से बढ़ाकर 2023-24 के लिए 1,83,000 करोड़ कर दिया गया है, जो कि नए हिंदुस्तान के नए उत्तर प्रदेश की तामीर में कारआमद साबित होगा। मध्य प्रदेश में तारीखी नामों को बदलने की सियासत रुकने का नाम नहीं ले रही है। गुज़श्ता साल हबीबगंज का नाम बदलकर रानी कमलापति स्टेशन और होशंगाबाद का नाम बदलकर नर्मदापुरम करने का मामला अभी अवाम के जहन से ओझल भी नहीं हुआ था कि हुकूमत के जरिए भोपाल के कदीम इस्लाम नगर का नाम बदलकर जगदीशपुर करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। वाज़ेह है कि इस्लाम नगर का किला भोपाल रियासत के बानी सरदार दोस्त मोहम्मद खान के जरिए जगदीशपुर में कायम किया गया था। दोस्त मोहम्मद खान के जरिए रानी कमलापति की मदद की गई थी और उनके शौहर का बदला लेने की खुशी में रानी ने जगदीशपुर इलाके की जमीन सरदार दोस्त मोहम्मद खान को बतौर तोहफा दी थी, जिस पर रियासत भोपाल के बानी सरदार दोस्त मोहम्मद खान के जरिए इस्लाम नगर के नाम से किला तामीर करवाया गया था। मुंबई में 5 फरवरी को एक तकरीब का इनेकाद होने वाला है, जिसके बारे में कहा जा रहा है कि यह हेट स्पीच वाली तकरीब है। इस तकरीब पर पाबंदी लगाने के लिए सुप्रीम कोर्ट में अर्जियां दाखिल की गई थी और आज अदालत ने उस पर समाज की रजामंदी भी जाहिर कर दी। जज के.एम. जोसेफ, जज बोस और जज ऋषिकेश राय की बेंच ने कहा कि वो चीफ जस्टिस डी.वाई. चंद्रचूड़ से हिदायत लेगी और उनकी इजाजत मिलने पर मामले की समाअत जुमे के रोज करेगी। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक सहरुकनी बेंच ने अर्जी पर समाज की रजामंदी जाहिर जरूर की है, लेकिन साथ ही ये भी कहा है कि इस सिलसिले में हम आपके साथ हैं, लेकिन ये समझें कि हर बार किसी रैली का ऐलान होने पर सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा नहीं खटखटाया जा सकता। बेंच ने कहा कि हम बहुत पहले ही एक हुक्म पास कर चुके हैं जो बहुत वाज़ेह है। सुप्रीम कोर्ट ने अपनी फिक्रमंदी का इजहार करते हुए कहा कि हमने इतने सारे अहकाम जारी किए हैं, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं की जा रही है। अयोध्या में ज़ेर तामीर राम जन्मभूमि अहाते को बम से उड़ाने की धमकी मिली है, जिसके बाद इलाके में सिक्योरिटी सख्त कर दी गई है। राम जन्मभूमि अहाते में रहने वाले मनोज की इत्तला पर राम जन्मभूमि थाने में केस दर्ज कर लिया गया है। एसएचओ का कहना है कि मामले की जांच भी शुरू कर दी गई है और पुलिस को अलर्ट कर दिया गया है। अभी ये पता नहीं चल सका है कि यह धमकी किसने दी है, लेकिन फोन करने वाले की तलाश शुरू कर दी गई है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक एसपी सिटी का कहना है कि रामलला सदन में रहने वाले मनोज कुमार इस वक्त प्रयागराज माघ मेले में है। जुमेरात की सुबह तकरीबन 5 बजे उनके मोबाइल पर एक फोन आया। जब मनोज ने पूछा कि आप कौन है और कहां से बोल रहे हैं, तो फोन करने वाले ने कहा कि मैं दिल्ली से बोल रहा हूं। साथ ही उसने धमकी दी कि आज सुबह 10 बजे तक राम जन्मभूमि को उड़ा दूंगा। उत्तर प्रदेश के नायब वजीर आला ब्रजेश पाठक ने कहा है कि रियासत के तमाम सरकारी अस्पतालों और मेडिकल कॉलेजों में हामला खवातीन को बगैर डोनर के खून फराहम किया जाए। इसमें किसी किस्म की कोताही नहीं होनी चाहिए। यही नहीं बल्कि हामला खवातीन के घर वालों को खून का अतिया देने पर मजबूर न किया जाए। मिस्टर पाठक जुमेरात को ब्लड बैंक के जिम्मेदारों से खिताब कर रहे थे। डिप्टी चीफ मिनिस्टर ने कहा कि हामला खवातीन के मुफ्त इलाज की सहूलत रियासत में मौजूद है। ओपीडी में डॉक्टर के मशवरे, चेकअप और डिलीवरी की सहूलत भी मुफ्त है और अगर हामला खवातीन को खून की मुंतकिली की जरूरत पड़े तो उन्हें महकमा सेहत की जानिब से खून मुफ्त फराहम किया जाए। रामचरितमानस को लेकर अपने बयान के बाद सुर्खियों में आने वाले एसपी लीडर स्वामी प्रसाद मौर्य ने आज दारुल हुकूमत लखनऊ में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर अपने मुखालिफिन और बीजेपी पर एक मरतबा फिर शदीद हमला किया। स्वामी प्रसाद ने कहा कि हम धमकियों से डरने वाले नहीं हैं और मुझे आईन पर पूरा भरोसा है। उन्होंने मजीद कहा कि अंग्रेजों ने गांधी जी के साथ ट्रेन में हिंदुस्तानी कुत्ते कहकर जो तौहीन और बदतमीजी की थी, उसका दर्द सिर्फ गांधी जी ही समझते थे। इसी तरह मजहब की आड़ में खवातीन और शूद्र समाज के बारे में जो तज़हीक आमेज तबसरे किए जाते हैं, उनका दर्द सिर्फ खवातीन और शूद्र समाज ही समझते हैं। गद्दारी के इल्जाम में गिरफ्तार केरला के सहाफी सिद्दीक कप्पन को आज यानी 2 फरवरी को जेल से रिहा कर दिया गया। 2 मुकदमात में जमानत मिलने के 1 माह से ज्यादा वक्फे के बाद लखनऊ की एक खुसूसी अदालत ने आज उनकी रिहाई के हुक्म पर दस्तखत कर दिए। काबिल जिक्र है कि सिद्दीक कप्पन को अक्टूबर 2020 में गिरफ्तार किया गया था। वो 20 साल दर्ज फहरिस्त की लड़की के साथ
مبینہ اجتماعی عصمت دری اور اس کی موت کی خبر کو کوریج کے لیے ہاتھرس جا رہے تھے۔ پولیس نے صدیق کپن پر الزام لگایا تھا کہ وہ بدامنی پھیلانے کے لیے وہاں جا رہے تھے۔ اتر پردیش پولیس نے صدیق کپن پر کئی سنگین مقدمات بھی درج کیے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ صدیق کپن کو ضمانت دینے میں کافی وقت لگ گیا۔ 2024 کے لوک سبھا انتخابات کی تیاریوں کو دیکھتے ہوئے سماجوادی پارٹی اپنی تنظیم کو مضبوط کر رہی ہے۔ اسی سلسلے میں جمعرات کو سماجوادی پارٹی نے تینوں سیل کے ریاستی صدور کا اعلان کیا۔ وارانسی میں سماجوادی پارٹی کی مضبوط خاتون لیڈر کے طور پر پہچانی جانے والی سابق وزیر مملکت ریبو شریواستوا کو پارٹی میں بڑی ذمہ داری دیتے ہوئے انہیں مہیلا سبھا کی ریاستی صدر بنایا گیا ہے۔ پچھلے 23 برسوں سے سماجوادی سے جڑی ریبو شریواستوا کا شمار شیوپال یادو کے قریبی لیڈروں میں ہوتا ہے۔ انہوں نے بی ایس پی حکومت میں مہنگائی کے خلاف ایک بڑی تحریک شروع کی تھی اور تبھی سے وہ ایک مضبوط لیڈر کے طور پر سامنے آئی۔ زرعی فضلے سے ایتھنول اور میتھانول بنانے کی ٹیکنالوجی کو اپنانے پر غور کر رہی اتر پردیش کی یوگی حکومت اس سمت میں ڈنمارک کے ساتھ تعاون کی پیشکش کر سکتی ہے۔ سرکاری ذرائع نے جمعرات کو بتایا کہ ڈنمارک کے سفیر ایچ ای فریڈی سوان نے حال ہی میں چیف سیکرٹری درگا شنکر مشرا سے ملاقات کی تھی۔ ڈنمارک کے سفیر کا کہنا ہے کہ ان کے ملک میں زرعی فضلے اور گندم اور دھان کے بھوسے سے بایو میتھانول ای میتھانول تیار کیا جا رہا ہے۔ ریاستی حکومت نے بھی اس قسم کی ٹیکنالوجی میں دلچسپی ظاہر کی ہے اور اس بات کا امکان ہے کہ ڈنمارک میں پہلا پلانٹ لگانے کے بعد اتر پردیش حکومت ٹیکنالوجی کی منتقلی کے ذریعے یا ڈنمارک کے ساتھ شراکت داری کے ذریعے اس سمت میں اہم قدم اٹھا سکتی ہے۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق میانمار میں کئی عہدیداروں اور حکمران جماعت کے ایگزیکٹوز خاص طور پر سابق وزیر خارجہ آنگ سان سوچی کو 6 ماہ کے لیے نظر بند کرنے کے بعد ہنگامی حالات میں توسیع کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ دوسری جانب امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان نیڈ پرائس نے اس موضوع پر ایک تحریری بیان میں کہا ہے کہ امریکہ میانمار کی فوجی حکومت کے ہنگامی حالات میں توسیع کے فیصلے کی شدید مخالفت کرتا ہے۔ پرائس نے مزید کہا کہ وہ 1 فروری کی بغاوت کی تیسری برسی پر میانمار کے عوام کی حمایت جاری رکھیں گے۔ واضح رہے کہ امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے میانمار کے خلاف مزید پابندیاں عائد کرنے کا اعلان کر رکھا ہے۔ امریکی تفتیشی ادارے نے امریکی صدر جو بائیڈن کے گھر کی تلاشی لی ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق ایف بی آئی نے امریکی صدر جو بائیڈن کے گھر کی 4 گھنٹے تک تلاشی لی، تاہم کوئی خفیہ دستاویزات برآمد نہیں ہوئی ہیں۔ گزشتہ 3 ماہ کے دوران صدر جو بائیڈن کے دفتر اور رہائش گاہ سے خفیہ دستاویزات برآمد ہوئی تھیں اور یہ تلاشی بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن کے وکیل نے بیان میں کہا کہ تلاشی کے لیے صدر جو بائیڈن کی رضامندی لے لی گئی تھی۔ ایف بی آئی نے صدر کے گھر کی تلاشی سے متعلق کوئی تبصرہ نہیں کیا ہے۔ نیٹو کے سیکریٹری جنرل برگ نے روس کے بعد چین کے خلاف بھی بیان میں کہا کہ چین ایک خطرہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ چین کی بڑھتی ہوئی جارحیت اور روس کے ساتھ تعاون نہ صرف ایشیا بلکہ یورپ کے لیے بھی ایک چیلنج ہے۔ نیٹو کے سیکریٹری نے ٹوکیو میں چین کے خلاف خطاب میں کہا کہ وہ خطے میں نیٹو کے لیے مضبوط تعاون اور مزید دوستوں کے خواہش مند ہیں۔ انہوں نے کہا کہ چین خطے میں اپنی فوجی طاقت میں اضافہ کر رہا ہے اور سمندر پر اپنا کنٹرول قائم کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ حقیقت یہ ہے کہ روس اور چین قریب آ رہے ہیں اور چین کی جانب سے اہم سرمایہ کاری اور نئی جدید فوجی صلاحیتیں اس بات کی نشاندہی کرتی ہیں کہ چین ایک خطرہ بنتا جا رہا ہے۔ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف نے بدھ کو کابینہ اجلاس میں بیان دیتے ہوئے کہا کہ خیبر پختونخوا کے عوام نے دہشت گردی کے خلاف بے مثال قربانیاں پیش کی ہیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ دہشت گردی کا ناسور دوبارہ سر اٹھا رہا ہے، اس کے سدباب کے لیے فی الفور مناسب اقدامات درکار ہیں۔ کابینہ اجلاس میں پالیسی بیان دیتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ خیبر پختونخوا کے عوام نے دہشت گردی کے خلاف بے مثال قربانیاں دی ہیں جنہیں الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ پاکستانی وزیر اعظم نے کہا کہ ماضی میں صوبہ خیبر پختونخوا کو 40 ارب روپے سالانہ ملتے رہے ہیں، خدا جانے یہ بڑی رقم کہاں خرچ ہوئی۔ طالبان حکومت کے وزیر خارجہ امیر خان متقی نے ایک بیان میں کہا ہے کہ افغانستان کی سرزمین حملوں میں استعمال نہیں ہو رہی، پشاور حملے کی پاکستان کو مکمل تحقیقات کرانا چاہیے۔ افغان وزیر خارجہ کا مزید کہنا تھا کہ پاکستان کو اپنے سیکیورٹی چیلنجز کا حل تلاش کرنا چاہیے۔ افغانستان میں جنگ اور بم حملے ہوتے رہے ہیں، تاہم کسی خودکش حملے میں چھت اڑنے اور درجنوں افراد جاں بحق ہوتے نہیں دیکھے گئے۔ واضح رہے کہ چند روز پہلے پشاور کی پولیس لائن مسجد میں خودکش حملے کے نتیجے میں 100 سے زیادہ افراد جاں بحق اور 221 زخمی ہوئے تھے۔ کل عدم تحریک طالبان پاکستان نے حملے کی ذمہ داری قبول کی تھی، تاہم پاکستان کا کہنا ہے کہ دہشت گرد افغانستان کی طرف سے پاکستان میں آتے ہیں۔ پاکستان کے اس بیان کو طالبان حکومت نے پوری طرح سے مسترد کیا ہے۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.avodhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔